बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में जमहूरी तमाशा लगा हुआ है। जमहूरियत एक ही है, कोई इसको स्याह जमहूरियत कहता है, काली जमहूरियत, और कोई इसको गोरी जमहूरियत कहता है। जिसके हक़ में जमहूरियत जारी हो उसके लिए बड़ी हसीन है, और जिसके हक़ में ना जारी हो उसके लिए काली कलोटी है। पाकिस्तान में जमहूरी तमाशा कब तक लगा रहेगा? मुझे लगता है कि उस वक्त तक जब तक फॉर्म 47 हावी रहेगा फॉर्म 45 पर। जैसे ही फॉर्म 45 को तस्लीम कर लिया गया, उसके दूसरे रोज़ पाकिस्तान में जमहूरी तमाशा ये जो अभी लगा हुआ है, किसी को काली जमहूरियत नज़र आती है, किसी को सफ़ेद जमहूरियत नज़र आती है, ये तमाशा उस रोज़ ख़त्म हो जाएगा। बाकी सदर साहब पर बड़ा प्रेशर डाला जा रहा है। बिलावल भुट्टो जरदारी भी हट के आते हैं कि सदर में अहलियत नहीं है फ़ैसला करने की, सदर में काबिलियत नहीं है। सदर ने क्या गलत कहा है? सदर की तरफ से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि पहले पार्लिमान को, कौमी असम्बली को, ऐवान को मुकम्मल कर लें, उसके बाद इसका इजलास बुला लिया जाए। कैसे ऐवान मुकम्मल होगा? ख़ुसूसी नशिस्तों के हवाले से फ़ैसला होना है। इलेक्शन कमीशन के पास ये मामला गया हुआ है, आज उसकी एक बार फिर समाअत होनी है। गुज़श्ता रोज़ वहाँ पे जो बातें हुई, वहाँ पे जो समाअत हुई, हैरान कौन तौर पर वहाँ पे MKM की तरफ से कहा गया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को कोई सीट, ख़ुसूसी सीट ना दी जाए, क्योंकि ये एक पार्टी नहीं है। तहरीक इंसाफ ने इल्हाक किया है सिर्फ़ इसीलिए कि उसको पार्लिमानी पार्टी का दर्जा मिल जाए और उसको ख़ुसूसी नशिस्तें भी मिल जाएँ। तो क्या ये ज़मीनी हकीकत नहीं है कि तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट में सारी असम्बलियों में मौजूद है? पार्टी के तौर पर बेशक उसको ना माना जाए, लेकिन उसने फिर जमहूरी रास्ता इख्तियार करते हुए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ इत्तेहाद किया। ख़ुसूसी नशिस्तों के हवाले से इलेक्शन कमीशन में ये मामला लेके गए। वहाँ पे MKM की तरफ से क्या कहने, उनका मौक़िफ़, वो कहते हैं इनको ख़ुसूसी नशिस्तें ना दी जाएँ, और उससे भी चंद कदम आगे बढ़ के लालच की कोई इंतहा होती है, लेकिन कुछ लोगों का पेट लालच से नहीं भरता। आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो मुस्लिम लीग नून की वहाँ पे नुमाइंदगी कर रहे थे, इनके पास इसके बावजूद भी हुकूमत बनाने का हक़ मिल गया कि ये बड़ी पार्टी पार्लियामेंट में, कौमी असम्बली में नहीं थी। आज़म नज़ीर तारड़ की तरफ से कहा गया कि जो तहरीक इंसाफ के हिस्से में आने वाली नशिस्तें हैं वो मुस्लिम लीग नून को दी जाए। क्या कहने, कैसा लगा आपको आज़म नज़ीर तारड़ साहब का ये मुतालबा? आज़म नज़ीर तारड़ साहब कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून चूँकि कौमी असम्बली में मौजूद है, हुकूमत बना रही है, तो शायद इसलिए वो कहते हैं कि हमें नशिस्तें दी जाएँ। बहरहाल इलेक्शन कमीशन में उनका यही मुतालबा था। जब समाअत हुई, समाअत के दौरान उन्होंने, जो हमने TV पर सुना, उन्होंने यही कहा कि ये सीटें जो मखसूस नशिस्तें जो तहरीक इंसाफ मांग रही है वो मुस्लिम लीग नून के सपुर्द कर दी जाएँ। आखिर कितना इनको इक़्तिदार चाहिए, कितना मजबूत इक़्तिदार चाहिए। बात हम कर रहे हैं पाकिस्तान में जमहूरियत की, जमहूरी तमाशे की। पाकिस्तान में जमहूरियत ही जमहूरियत की दुश्मन है। किसी के पास काली जमहूरियत है, हर कोई अपने पास गोरी जमहूरियत होने का दावा करता है। दूसरों के पास वो कहता है कि काली जमहूरियत है, स्याह जमहूरियत है। ज़ाहिर है कि एक तरफ काली जमहूरियत वाले हैं, दूसरी तरफ सफ़ेद जमहूरियत वाले होंगे। तो जमहूरियत ही, जो भी जमहूरियत किसी के पास है, जो भी अपने पास जमहूरियत का दावा करते हैं, जमहूरियत ही जमहूरियत की दुश्मन है। और सियासतदान ही सियासतदान का दुश्मन भी है और खून का प्यासा भी है। पाकिस्तान में देख लें, 90 की दहाई में चले जाएं, उससे पहले भी चले जाएं, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को, बल्कि अयूब दौर में, उससे भी पहले, किस तरह सियासतदान एक दूसरे से इंतकाम लेते थे, कितने सियासतदान एक दूसरे के दुश्मन थे। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को भी इसी दुश्मनी की भेंट चढ़ा दिया गया। और उसके बाद फिर मियां नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो, वो एक दूसरे के कितने ज़्यादा ख़िलाफ़ थे। 90 की दहाई 88 से ये मामला शुरू हो जाता है, और फिर आज भी आपके सामने है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ये तो एक प्लेटफार्म पर इकट्ठे हो गए, लेकिन फिर भी सियासतदान के खून का प्यासा है। इमरान खान के हवाले से इनके बयान देख लें, पीपल्स पार्टी के बयान देख लें, मुस्लिम लीग नून के बयान देख लें, और फिर इमरान खान पर जब हमला हुआ तो उसके बाद क्या कुछ इन लोगों की तरफ से कहा गया कि ये तो सारा ड्रामा है, ये सारा बहाना है,
ایک بندے کی جان جا رہی ہے اور وہ اس کو ڈرامے بازی کہانی سازی قرار دے رہے ہیں۔ ہم نے یہ بات کی کہ سیاستدان ہی سیاستدان کے خون کا پیاسا ہے، تو اس وقت تک پاکستان میں صحیح جمہوریت نہیں آ سکتی۔ جو اصولی جمہوریت ہے، جب تک سیاستدان ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں۔ آج کل مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی تحریک انصاف کو، عمران خان کو ایسا ہی سمجھتی ہے۔ مریم اورنگزیب کی طرف سے کہا گیا کہ جیسے ہی عمران خان کا دھرنا تھا، انہوں نے دھرنا دے رکھا تھا اور چین کے صدر نے پاکستان آنا تھا، چین کے صدر کا دورہ کینسل ہو گیا، تو اسی وقت فتنے کا سر قلم کر دینا چاہیے تھا، اس کو نیست و نابود کر دینا چاہیے تھا۔ یہ مریم اورنگزیب صاحبہ کی طرف سے کہا گیا۔ تو اس سے اندازہ کر لیں کہ ہمارے سیاستدان ایک دوسرے کے کتنے زیادہ خلاف ہیں۔ اور پھر عمران خان کو جیل میں ڈالا گیا ہے، کتنے مقدمات ان پر ہیں، 200 سے زیادہ شاید مقدمات ہیں، اور جن مقدمات میں عمران خان کو جیل میں ڈالا گیا ہے وہ کتنے درست مقدمات تھے۔ اب عمران خان کے سامنے ایک پیشکش یہ بھی ہے کہ عمران خان کو صدر صاحب جاتے ہوئے صدر الوی معاف کر دیں، ان کے کیسز ختم کر دیں، ان کی سزائیں معاف کر دیں۔ تو عمران خان کی طرف سے کیٹیگوریکلی اپنے وکلاء کے ذریعے یہ پیغام پہنچایا گیا ہے کہ نہیں، ہرگز نہیں، مجھے کوئی رعایت نہیں چاہیے۔ اگر میں نے بری ہونا ہے تو میں عدالتوں کے ذریعے ہی بری ہونا چاہتا ہوں، اور عدالتوں سے ہی مجھے انصاف درکار ہے۔ تو عمران خان کو اگر فوری انصاف درکار ہے تو پھر عمر فاروق صاحب انصاف کا ترازو لے کر کر رہے ہیں، اور ادھر قاضی فیصل صاحب وہ بھی انصاف کا ترازو لے کر عمران خان کو وہ تو پھنکار رہے ہیں، یہ پکار رہے ہیں۔ کیسے فیصلے کریں گے؟ جیسے بلہ واپس لینے کے حوالے سے فیصلے تھے، دیگر بھی کئی فیصلے ہیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں عمران خان کو کہاں سے ریلیف ملتا ہے۔ ہم نے کہا کہ پاکستان میں لگا ہوا جمہوری تماشا اس وقت ختم ہوگا جب فارم 45 حاوی ہو جائے گا اور فارم 47 پستیوں میں چلا جائے گا۔ یہ فیصلہ کس نے کرنا ہے، کہاں سے ہونا ہے، یہ عدالتیں فیصلہ کریں گی، لیکن کب کریں گی؟ حالات بدلتے ہوئے پاکستان میں دیر نہیں لگتی۔ اگر یہ جلدی نہیں ہوتا تو پھر ہو سکتا ہے کہ معاملات کئی سال تک آگے چلے جائیں۔ وہ کیسے؟ وہ اس طرح سے کہ ذرا آپ چلے جائیں تھوڑا سا ماضی میں۔ پچھلے سال 2023 میں ایک پریس کانفرنس کی جاتی ہے، ڈی جی ISPR اور ڈی جی ISI صاحب پریس کانفرنس میں بیٹھے ہیں۔ ڈی جی ISPR ان دنوں افتخار صاحب تھے، اور ڈی جی ISI یہی جو آج کل ڈی جی ISI ہیں، ندیم انجم صاحب، ان کی طرف سے پریس کانفرنس میں کہا گیا تھا کہ آج جو سیٹ اپ موجود ہے پاک فوج میں، ان کی طرف سے ایک فیصلہ کیا گیا ہے جو آج کل امپلیمنٹ ہو چکا ہے، اور یہ سیٹ اپ اگلے 15 سال تک برقرار رہے گا۔ گویا جو فیصلے ان کی طرف سے کہا گیا کہ کیے گئے ہیں قومی مفاد میں، ان فیصلوں کی طوالت وہ فیصلے محیط ہوں گے اگلے 15 سال تک۔ گویا جس طرح کی جمہوریت ابھی چل رہی ہے تو یہ جمہوریت اگلے 15 سال تک چلے گی، اگر کوئی بہت بڑا فیصلہ سامنے نہیں آ جاتا۔ فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ کہیں سے فیصلہ ہو سکتا ہے، کورٹ سے فیصلہ ہو سکتا ہے، اور جس طرح سے فوجی کمانڈر بیٹھے تھے جنہوں نے وہ فیصلہ کیا تھا، ان دنوں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب آرمی چیف تھے، اب آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب ہیں، وہ اسی پالیسی کو ٹو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو آئندہ کیا وہ اسی پالیسی کو ٹو کریں گے؟ اگر وہ اسی پالیسی کو ٹو کرتے ہیں تو پھر 15 سال تک یہی جمہوریت رہے گی برقرار۔ اگر ان کے من میں، ان کے دل میں کوئی اور بات آ جاتی ہے تو پھر کسی بھی لمحے فیصلے تبدیل ہو سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے اور انتظار کیجیے پاکستان میں جمہوریت کے تماشے کے خاتمے کی۔ اللہ حافظ۔